दोस्तों मेरी एक बात लिख लें, पहले मेरी एक बात लिख लें कि मैं जो बंदा आपके सामने बैठा हूं, मुझे आप कोई पीर नहीं समझ सकते, यानी कोई अमल या पीर नहीं समझना। लेकिन मैं जो बंदा आपके पास बैठा हूं, मुझे आप यूट्यूबर समझें, एक नेक बंदा समझें, एक गुनहगार बंदा समझें, जो भी समझें, लेकिन एक चीज आपको माननी पड़ेगी। लिख लें अपने पास कि दो चीजें, एक नहीं दो चीजें आपको माननी पड़ेंगी। कि एक तो ये तजर्बा करके देख लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा कि मेरा बताया गया वजीफा मेरे तरीके से, जिस तरह मैंने वीडियो में अल्फाज बोले हैं, यानी कि पूरी वीडियो देखना, लाइक करना, इस तरह पढ़ना, इस टाइम पर पढ़ना, जिसने अमल किया, मेरा बताया गया वजीफा नाकाम अल्हम्दुलिल्लाह मेरी रब की रहमत से, मेरा कमाल नहीं है, मेरे रब की रहमत से नाकाम नहीं हुआ। एक चीज, और दूसरी मेरे में ये है कि मैं, यानी कि मेरा तजर्बा लाखों लोगों, चाहे यूट्यूबर समझ लो, एक आम बंदा समझ लो, नेक बंदा समझ लो, बदतरीन बंदा समझ लो, जिस तरह भी है, मेरा तजर्बा है लाखों लोगों का अल्हम्दुलिल्लाह। ये मौज मस्ती टीवी नजर आ रहा है ना आपको, 1 मिलियन से अल्हम्दुलिल्लाह मेरी अल्लाह की अता है, नजरे बद से रब बचाए, यानी फॉलोअर है मेरे, सब्सक्राइबर हैं। इस तरह ये देख लें, ये 3 लाख के करीब हैं हसनैनी वज़ैफ़ के। इस तरह ये इमरान ताहिर वजीफा, ये भी लाख के करीब है। हो सकता है जब आप वीडियो देखें और भी ज्यादा हो। तो पता है क्या है बात करने का मकसद, मेरा लाखों लोगों का तजर्बा है। लोग मुझे डायरेक्ट भी मिलते हैं, इस तरह भी पैगामात भेजते हैं, ईमेल भी आती है, कमेंट्स करते हैं। तो अमल एक बताना चाहता हूं, हा मीम ला युनसरून, ये मैं तजर्बे से आपको बता रहा हूं। याद रखिए, मेरा तजर्बा है कि जिस बंदे ने ये अमल किया, मैंने बड़े लोगों को दिया, लोग उसके घर में दरवाजा बजाकर, अब बंदा कहे पैसे दे जाते हैं, तो पैसे भी समझ लें जी। यार ये हमने ये चावल पकाए, अब देखें मैं मिसाल देता हूं, चावल इस वक्त हमारे मुल्क में अगर अच्छा चावल लेना हो ना, तो कच्चा पका हुआ नहीं, 400 रुपए किलो है। अब इतनी बड़ी प्लेट चावलों की, कोई मुर्गे की ऊपर 6-7 बोटियां हैं जी चिकन की रखी हों, वो प्लेट अगर आप बाजार से खरीदेंगे 2000 रुपए की मिलेगी। ऐसे लोग हैं कि मुझे बताते हैं चिकन जिस तरह घर अपने वालिद साहब के आगे भी ना रखे, हमें दे जाते हैं कि ये, हालांकि वो कहते हैं कि इतने भी हमारे घर जो बेटे हैं या यानी कमाने वाले जो घर के मर्द होते हैं, काम कर रहे हैं, मजदूरी को करता है, कोई रेडी लगाता है, खा पी रहे हैं, मांगते नहीं है लेकिन लोग देते हैं। ये मुर्गा पकाया जी ताज़ा, कोई मुसा हुआ, मुसा पंजाबी का लफ्ज़ है, यानी उर्दू में क्या कहते हैं मुस्से को, ये कमेंट में आपने मुझे बताना है। अच्छा, कोई ख़राब, कोई पुराना 1 दिन 2 दिन फ्रिज में पड़ा नहीं, ताज़ा दे के जाते हैं। कई बार मुझे ईदों पर हमारे बच्चों को 1000 रुपये देंगे, इसी तरह भी आके देते रहते हैं। यानी अल्लाह ने इतनी बरकत दी है कि मजदूरी, एक बेटा उनका रेडी लगाता है। अब आप सोचें, रेडी लगाता है, 3000 रुपये रोज कमाता है, 90,000 रुपये महीना। मैं समझता हूँ किसी बड़े अफसर की तनख्वाह होगी, है इससे भी होती है ज्यादा, मैं नहीं कहता, लेकिन गौर करें ना कि अल्लाह ताला ने कितनी बरकत इस वजीफे में रखी है। तो बिस्मिल्लाह मैंने पढ़ी नहीं है इस वजीफे में, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला तुम सब लोग जो मुझे इस वक्त तक देख रहे हो, सलामतियां करे। जो पूरी देख के आए, अल्लाह पाक उसको उसकी हर ख्वाहिश पूरी करे। अच्छा, एक अमल है ये, जो बंदा एक तस्बीह का ये अमल करता है, अल्लाह ताला, तो अब देख लीजिएगा इंशाअल्लाह कैसे मदद करेगा। कि अच्छा, ये थंबनेल पर लिखा है लोग दरवाजा खटखटा कर पैसे दे जाते हैं। अब इसका ये मतलब नहीं है कि आप खुदा न खास्ता कोई मांगने वाले हैं, ना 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 ना, ना। कोई कारोबार करोगे, कोई रिज़्क में हाथ डालोगे, रब मट्टी पकड़ लोगे ना, मट्टी पकड़ लोगे, अल्लाह उसको सोना बना देगा। यानी ऐसे असबाब, ऐसे तरीकाकार पैदा हो जाएंगे कि अल्लाह ताला मदद फरमा देगा। तो अमल आपको बताता हूँ, आपसे गुजारिश है इस वीडियो को लाइक करें, अगर नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें ताकि हमारी हर वीडियो बर वक्त आपको मिले।
اور کسی ایک نہ ایک بندے کے ساتھ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیا کریں تاکہ آپ بھی اس صدقہ جاریہ کا حصہ بن جائیں۔ یہ کیا لکھا ہے دوستو، پڑھیں، حامیم لا ینصرون۔ یہ وہ اللہ تعالیٰ کی کرشماتی الفاظ ہیں قرآن پاک کے کہ تجربہ ہے، بزرگوں نے بتایا، میں سچ کہوں گا۔ میں ویسے ہر وظیفے کا آپ کو مطلب بتاتا ہوں، اس کا کیا مطلب ہے اس کا، لیکن اس کا مطلب نہ پوچھئے گا۔ غیب پر ایمان رکھیے۔ اللہ تعالیٰ غیب پر ایمان رکھنے والوں کو وہ تحفے نوازتا ہے۔ سب سے بڑا تحفہ تو جنت الفردوس ہوگی کہ اگر ہم اللہ تعالیٰ کی یعنی بتائے ہوئے راستے پر چل کے دنیا سے گئے، اور اس کے اچھا اگر ہم اللہ کے راستے پہ چلیں، کوئی کوتاہی ہو تو وہ بھی رب معاف کر دیتا ہے جی، لیکن ہم کسی کا حق مار رہے ہیں، اللہ کا بھی حق مار رہے ہیں، اللہ کی مخلوق کا بھی حق مار رہے ہیں، اور بڑے ہم گناہ کر رہے ہیں، کہیں چھپ کر ہم گناہ کر رہے ہیں، تو پھر بندہ قصوروار ہے، آخرت ہی نہیں دنیا بھی اس کی خراب ہوتی ہے۔ تو یاد رکھیں، ایک عمل ہے، آپ کو چاہیے کہ حامیم لا ینصرون، یہاں پر دیکھ لوں کوئی زیر زبر کی غلطی نہ ہو، حامیم لا ینصرون، حامیم، یہ حامیم جو ہے نا، یہ دیکھیں یہاں پر آپ کو لوح قرآنی کی یہاں پر پکچر دکھائیں جی۔ لوح قرآنی یہ وہ لوح ہے جس کو صبح جو بندہ پڑھتا ہے، دیکھتا بھی ہے، لیکن اگر کوئی ان پڑھ ہے نہیں پڑھ سکتا تو خیر ہے، لیکن پڑھنا ضروری ہے۔ یہ دیکھیں لوح قرآنی نظر آ رہی ہے۔ اب اگر آپ اس میں حامیم بھی ہے، دیکھ لیں نظر آ رہا ہے، یہاں پر دائرہ لگا کے دکھا دیں جی ان کو، حامیم لا ینصرون، یہ قرآن کے الفاظ ہیں۔ اور یاد رکھیں کہ جیسے قرآن کے شروع میں ہے، سورہ فاتحہ کے بعد قرآن میں ہے الف لام میم، الف لام میم، یہ دیکھیں لوح قرآنی میں بھی ہے، دائرہ لگا کے دکھا دیں جی۔ اب الف لام میم، اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب رب جانے، رب کا نبی جانے، خدا جانے، خدا دا نبی جانے۔ تو الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، ٹھیک ہے نا، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، تو یہ دیکھیں نا، اب باقی مطلب تو ہے لیکن الف لام میم کا نہیں پتا۔ اسی طرح حامیم لا ینصرون، چپ کر جائیں، جب بھی نماز پڑھیں 100 مرتبہ، صرف 100 ٹائم حامیم، آرام سے، حامیم لا ینصرون، حامیم لا ینصرون، حامیم لا ینصرون۔ اور کوشش کریں اگر آپ یاد رہ جائے آپ کو، تو جب اٹھے نا، سو کے بندہ اٹھتا ہے، جب صبح جب آپ سو کے اٹھتے ہیں، آنکھ کھلی ہے، کئی بندے تو انگڑائی لیتے ہیں، میرا بھی بڑا دل کرتا ہے پر میں نہیں لیتا، الحمدللہ شکر ہے، تو بندہ آکڑی پندا ہے، پنجابی جادن ہے، حامیم لا ینصرون، جتنی بار 10 بار 15 بار 100 بار پڑھ سکیں، حامیم لا ینصرون۔ اور سامنے دیوار جہاں پر آپ لیٹے ہیں، سامنے آپ کو نظر آ رہا ہو لوح قرآنی ہے، اور اس کو دیکھ کے وہ پڑھیں بھی ساتھ۔ ہاں، اور اگر میری طرح نظر صحیح نہیں آتا، دور کا، مجھے دور کا نظر نہیں آتا، اتنا بھی نہیں، یہاں پر یہ میں اتار دوں پھر بھی مجھے دکھتا ہے حساب کتاب کا، لیکن معمولی سی نظر کمزور ہے، اللہ تعالی رحم کرے، تو اینک لگا لیں اگر نظر نہیں آتا، سامنے دیکھ کے حامیم لا ینصرون یہ بھی پڑھیں، لیکن لوح قرآنی یہ نظر آ رہا ہے، دیکھیں انشاءاللہ چند دن میں ایسا ایک معاملہ بنے گا کہ آپ کے ہر کام میں برکت، آپ دیکھیں گے لوگ آپ کو تحفے دے رہے ہیں، اللہ کرم کر دے گا۔ تو عمل کیجئے، انشاءاللہ آپ نے ہمیشہ مجھے خود ہی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔